बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, आजकल मैट्रिक के इम्तिहान हो रहे हैं और बच्चे भी यानी स्टूडेंट्स भी और उनके वालिदैन भी बहुत ज़्यादा सोच रहे हैं कि इंटरमीडिएट में बच्चे को क्या रखवाया जाए, कौन सा सब्जेक्ट रखवाया जाए, क्या एफएससी करवाई जाए, एफएससी में मेडिकल रखवाया जाए या प्री इंजीनियरिंग, या इसके अलावा क्या एफएआईटी किया जाए, आईसीएस किया जाए वगैरह वगैरह। तो नाज़रीन, इन कश्मकश में वालिदैन पड़े होते हैं और वो सोच रहे होते हैं कि कोई ऐसा बंदा जो उनको बता सके कि कौन सा सब्जेक्ट रखने से बच्चा फ्यूचर में यानी मुस्तकबिल में क्या नौकरी कर सकता है, किस किस्म का इल्म हासिल कर सकता है, यानी कि उसका मुस्तकबिल क्या क्या है। क्योंकि नाज़रीन, आप जानते हैं कि जो इंटरमीडिएट की तालीम होती है वो फ़ाइनल होती है उस बच्चे के लिए कि वो उसकी डायरेक्शन को बताती है कि इस बच्चे ने मुस्तकबिल में क्या करना है। तो ये वीडियो आपके बहुत काम आने वाली है, मुकम्मल देखिए। हम आपको बताएंगे एक एक सब्जेक्ट के बारे में कि एफएससी में प्री मेडिकल, प्री इंजीनियरिंग से बच्चा कौन कौन सी जॉब्स हासिल कर सकता है और क्या क्या बन सकता है, तमाम सब्जेक्ट्स के बारे में। तो गौर से सुनिए। सबसे पहली बात हम शुरू करते हैं एफएससी प्री मेडिकल से। एफएससी प्री मेडिकल में आपको मालूम है कि बायोलॉजी आती है, तो बायोलॉजी रखने से या एफएससी प्री मेडिकल करने से बच्चा कौन कौन सी नौकरियां कर सकता है। वैसे तो आपको मालूम है कि जितने भी बच्चे दुनिया में या पाकिस्तान में हैं वो जब भी एफएससी करते हैं तो उनको यही पता होता है कि अब मैं डॉक्टर बनने जा रहा हूँ। वो अपने आप को थोड़ा सा डॉक्टर भी समझना शुरू कर देते हैं। लेकिन नाज़रीन, जो डॉक्टर नहीं बन पा सकते वो और क्या क्या कर सकते हैं एफएससी प्री मेडिकल वाले। तो नाज़रीन, सबसे पहले तो यह है कि या तो वो एमबीबीएस डॉक्टर बनते हैं जो कि मेन टारगेट है, जो कि एक ख्वाब लेके वो एफएससी में एडमिशन लेते हैं। नंबर 2, डॉक्टर नहीं तो वो डेंटिस्ट बन सकते हैं आगे जाके। डेंटिस्ट भी नहीं बन सकते तो वो डाइटिशियंस और न्यूट्रिशनिस्ट, ये एक जॉब होती है, डाइटिशियन एंड न्यूट्रिशनिस्ट। ये क्या होते हैं? डाइटिशियन और न्यूट्रिशनिस्ट कौन होते हैं? जो बताते हैं कि आप कितनी खुराक खाएंगे या कौन सी खुराक खाएंगे तो आपके जिस्म के ऊपर उसका कैसा असर होगा, सेहतमंद या कितनी कैलोरीज़ वाली खुराक। या मतलब यह है कि ये टोटल डिपेंड करता है कि किस आदमी को किस उम्र में कैसा खाना खाना चाहिए और कौन सा खाना खाने से उसकी सेहत कैसे रहती है। ये वाली जॉब होती है। अगर ये भी नहीं बनना चाहते तो डॉक्टर इन फार्मेसी बन सकते हैं, डॉक्टर इन फार्मेसी। आगे डॉक्टर ऑफ फिजियोथेरापी भी बन सकते हैं आप, या अलाइड एंड हेल्थ साइंसेस को भी आप ज्वाइन कर सकते हैं। ज़ूलॉजिस्ट बन सकते हैं, ज़ूलॉजिस्ट आपको मालूम ही है, या बॉटनिस्ट, और इस किस्म के कुछ और भी हैं। लेकिन जो मैंने मेजर सारे शोबे जिनमें आप आगे जा सकते हैं, अगर आप एफएससी मेडिकल रखते हैं प्री मेडिकल तो आप ये बन सकते हैं। आए जो दूसरा है एफएससी प्री इंजीनियरिंग। अगर आप ये रखते हैं तो आप क्या बनते हैं? जैसे प्री मेडिकल में टारगेट तो डॉक्टर होता है, तो एफएससी प्री इंजीनियरिंग में टारगेट इंजीनियर होता है कि हम इंजीनियर बनेंगे। तो नाज़रीन, एफएससी प्री इंजीनियरिंग से आप सबसे पहले तो इंजीनियर बन सकते हैं। किस किस्म का इंजीनियरिंग? जैसे कि सिविल इंजीनियर आप बन सकते हैं, एरोनॉटिकल इंजीनियर आप बन सकते हैं, इलेक्ट्रिकल इंजीनियर बन सकते हैं, केमिकल इंजीनियर आप बन सकते हैं, सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग की तरफ आप जा सकते हैं, कंप्यूटर इंजीनियरिंग की तरफ आप आ सकते हैं, और इंडस्ट्रियल इंजीनियरिंग इस किस्म के शोबे भी आप ज्वाइन कर सकते हैं एफएससी प्री इंजीनियरिंग से। तो ये हो गया ये वाला शोबा जिनमें बहुत ज़्यादा पढ़ना पड़ता है, ये दोनों हो गए। एक और भी शोबा है जिसको हम एफए कहते हैं। एफए जो आम बंदा करता है वो क्या क्या बन सकता है, आए ज़रा वो भी देखिए। नाज़रीन, जो बंदा सादा एफए करता है तो वो एक तो यह है कि वो आगे जाके मज़ीद पढ़ के अकाउंट्स एग्जीक्यूटिव बन सकता है, पब्लिक रिलेशंस में जा सकता है, मार्केटिंग एंड सेल्स में जा सकता है, आर्ट्स में आ सकता है और बैंकिंग सेक्टर में जा सकता है, एक अच्छा राइटर बन सकता है, ह्यूमन रिसोर्स की जो जॉब्स हैं वो हासिल कर सकता है, कहाँ पर कितने बंदे चाहिए, किस फैक्ट्री में वगैरह वगैरह। तो सोशल वर्कर के तौर पे भी बन सकता है, यानी कि रफ़ाए आम के काम करने वाले जो होते हैं।
پھر ایک اچھا استاد بن سکتا ہے، ٹیچر بن سکتا ہے، اور گورنمنٹس کی بہت ساری جابس حاصل کر سکتا ہے ناظرین۔ تو یہ ہو گیا ایف اے۔ ایک اور جو آئی سی ایس ہے، آئی سی ایس یعنی انٹرمیڈیٹ آف کمپیوٹر سائنسز، یہ بہت زیادہ سبجیکٹ پڑھا جا رہا ہے۔ سب سے زیادہ ایڈمیشنز جو بچے حاصل کر رہے ہیں وہ آج کل وہ آئی سی ایس میں کر رہے ہیں۔ تو آئی دیکھیں جی، آئی سی ایس کرنے والا کیا کیا کر سکتا ہے مستقبل میں۔ آئی سی ایس کرنے والا سافٹ ویئر انجینئرنگ کر سکتا ہے اور اسپیس سائنسز میں جا سکتا ہے، بہت بڑی بات۔ ٹیلی کمیونیکیشنز میں جا سکتا ہے، انجینئرنگ ٹیلی کمیونیکیشنز میں اور الیکٹرانکس انجینئرنگ میں بھی جا سکتا ہے، نانو ٹیکنالوجی میں بھی جا سکتا ہے جو کہ مستقبل میں آنے والی ہے، آرکیٹیکچر میں جا سکتا ہے، بہت بڑی بات، اور آرٹیفیشیل انٹیلیجنس میں جا سکتا ہے، اے آئی۔ آج کل تو ہر بچہ اس کے متعلق جانتا ہے اے آئی کیا ہے۔ تو فیلڈز ریلیٹڈ ٹو دا میتھمیٹکس، اور بھی جس میں کیونکہ میتھ پڑھنا ہوتا ہے تو اس میں ظاہر ہے کہ ایک میتھ رکھنے والا جو بچہ ہے وہ ضرب تقسیم بڑی اچھی کر سکتا ہے۔ تو اس کے علاوہ انفارمیشن ٹیکنالوجی جو اپنی اس کی آئی ٹی کی فیلڈ ہے، بہت آگے جا سکتا ہے۔ اس کے علاوہ فیلڈز ریلیٹڈ ٹو کمپیوٹیشنل فزکس اینڈ مچ مور، اس قسم کی فیلڈز میں بھی وہ جا سکتا ہے۔ یہ تو ہو گیا آئی سی ایس رکھنے والے۔ آئیں دیکھتے ہیں جی آئی کام رکھنے والے وہ کیا کیا بن سکتے ہیں۔ آئی کام ناظرین، آئی کام جو رکھنے والے ہیں، جس کا مطلب ہوتا ہے دا انٹرمیڈیٹ آف کامرس، تو وہ کیا کیا بن سکتے ہیں؟ سی اے، چارٹرڈ اکاؤنٹنٹس بن سکتے ہیں، اور اے سی سی اے بھی بن سکتے ہیں، بہت بڑی بات، بہت اعلیٰ شعبے۔ پھر بزنس اسٹڈیز میں آگے جا سکتے ہیں، اکاؤنٹنگ کی جابس میں جو ہے وہ آگے جا سکتے ہیں، پھر مارکیٹنگ وغیرہ میں جو ہے ان کا بہت زیادہ سکل ہوتی ہے آئی کام کرنے والوں کی۔ تو یہ تو ویڈیو تھی آپ کے لیے کہ جس میں ہم نے آپ کو بتایا، یہ غور سے سارے سن لیجئے آپ نے ناظرین۔ جب کوئی بچہ ایف ایس سی پری میڈیکل رکھتا ہے تو سمجھ لیجئے کہ اگر 100 بچوں کی کلاس ہے تو اس میں 2 یا 3 یا 4 یا 5 تقریباً وہی ڈاکٹر بنیں گے۔ یہ بھی بڑی خوش قسمتی ہے کہ اتنے بھی بن جائیں، بہت کم بنتے ہیں، تو باقی کہاں جائیں گے؟ یہی ہم نے آپ کی خدمت میں پیش کیا کہ پری میڈیکل رکھنے والے کیا کریں گے۔ اسی طریقے سے جو انجینئر نہ بن سکے اور پری انجینئرنگ بھی رکھ لے تو وہ کیا کیا کر سکتا ہے، اسی لیے ایف اے کے متعلق بتایا۔ اور ناظرین جو ایف اے والے ہیں جن کو سب سے کم پڑھنا پڑتا ہے ناظرین، میں تو سمجھتا ہوں کہ ان کے لیے بہت جو پبلک ریلیشنز کی جو جابز ہیں، اکاؤنٹ ایگزیکٹو کے، سوشل ورکرز کے، ہیومن ریسورس اور گورنمنٹس کی جاب زیادہ ایف اے والوں کے لیے ہوتی ہیں۔ تو ناظرین اس میں آپ کو معلوم ہے کہ بہت بندہ آگے جا سکتا ہے۔ تو میرا شعبہ کیونکہ اس تعلق سے ہے، یونیورسٹیز کے لیے ہم کام کرتے ہیں، تو میں نے سوچا اسٹوڈنٹس کے لیے ایک ویڈیو بنائی جائے تاکہ ان کو معلوم ہو جائے کہ ایف ایس سی پڑھ کے آپ کیا بن سکتے ہیں یا باقی جو سبجیکٹ ہیں کیا۔ ایک اور ویڈیو ہم بنائیں گے جس میں آپ کو بتائیں گے کہ آپ فار ایگزامپل اے ڈی ایس یا اے ڈی آئی یا اس طرح کے جو کرتے ہیں، یعنی جو ایسوسیٹ ڈگری پروگرام ہیں، تو اس سے آپ کیا کیا بن سکتے ہیں، وہ بھی ویڈیو ہمارے دیکھیے گا۔ پھر ہم آپ کو بیچلرز کے متعلق بھی بتائیں گے کہ جب آپ بی ایس کرتے ہیں تو بی ایس کس سبجیکٹ میں کیا کریں تو آپ کیا بن سکتے ہیں۔ ہماری ویڈیو کو انتظار کیجیے گا۔ جزاکم اللہ خیر۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا اپنے دوستوں کے ساتھ تاکہ ان کو بھی پتہ چل جائے کہ ہم آگے کیا بننے جا رہے ہیں۔ جزاکم اللہ خیر۔ اللہ حافظ۔